बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज 7 अप्रैल है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत के मालिक, बहुत ही पढ़े लिखे, बहुत ही लायक प्रोफेसर डॉक्टर अजमल सावंत की। मेरे ख्याल से उनके हवाले से बात ना करना ज़्यादती होगी किसी भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के लिए, और किसी भी जो हमारा कन्वेंशनल मीडिया है उसमें अगर उनकी खबर को कवरेज ना दी गई तो मेरा ख्याल से ये हम अपने साथ ज़्यादती करेंगे। वो शख्स जो खुद कहता है कि मैं सानवी सतह का तालिब इल्म था, लेकिन मैं यहाँ से जब गया तो मैं आम कपड़ों में ही अंग्रेज़ों को फ्रेंच पढ़ाता था, शलवार कमीज़ पहन के, और 1 घंटे के लेक्चर देने के मुझे 30,000 रुपये पाकिस्तानी मिलते थे। लेकिन मैंने फैसला किया कि मैं अपने मुल्क जाकर अपनों को पढ़ाऊँगा। लेकिन अफसोस कि एक कबायली दुश्मनी की भेंट चढ़ गए और उन्हें कत्ल कर दिया गया। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या, आज इसकी तफसील आपके सामने रखूँगा। डॉक्टर अजमल सावंत कौन थे, क्या कुछ करते रहे, कहाँ पढ़ा उन्होंने और किस वजह से उन्हें कत्ल किया गया, ये सारी सूरत हाल जो खबरों में आ चुकी है, जो मुझे पता चली है, कोशिश करूँगा कि ये सारी चीज़ें पूरी डिटेल आपके सामने रखूँगा। आपने ये वीडियो देखी होगी जिसका मैंने जिक्र किया, ये गुज़श्ता रोज़ से सोशल मीडिया के ऊपर है। बहरहाल ये फ्रांस से कंप्यूटर साइंस में पीएचडी करने इन्होंने किया हुआ था, और बताया ये जाता है कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है उसमें इन्होंने की थी, जो कि आने वाले दिनों में और अब भी दुनिया में जो सब कुछ डिस्कस हो रहा है। इवन आपने देखी हुई खबर, हमारा जो पड़ोसी मुल्क है भारत, वहाँ पे उन्होंने एक न्यूज़ एंकर लड़की बना दी है और वो खबरें पढ़ती है, वो रोबोट है और वो एक न्यूज़ एंकर के तौर पे काम कर रही है। तो ये सारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही काम है। बहरहाल फ्रांस की यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे और कुछ अर्सा कबल जो है वो पाकिस्तान आए थे, और उनको जुमेरात की सुबह कंदकोट के घट थाने की हदूद में जो है वो फायरिंग करके उनको शहीद कर दिया गया था। मैं इनको हलाक नहीं कहूँगा, मैं इनको शहीद कहूँगा। वो इसलिए कि ज़ाहिर बात है उनका इसमें कोई कसूर नहीं था। लेकिन हैरान कुन तौर पर आप हैरान होंगे कि हमारे मुल्क में जो बदअमनी है, हमारे मुल्क में जो यहाँ पे जो डाकू हैं, जो हमारे मुल्क में कातिल हैं, वो जब कोई एक्ट कर लेते हैं तो उसके बाद वो बाकायदा तौर पे सोशल मीडिया के ऊपर उसकी सेलिब्रेशन की वीडियो डालते हैं। यही मामला हुआ डॉक्टर अजमल सावंत के कत्ल के बाद, क्योंकि एक सोशल मीडिया पे और वीडियो वायरल हुई जिसमें संदरानी कबाइल के लोगों ने जो है इनकी इस मौत को सेलिब्रेट किया था। अनफॉर्चुनेटली उन्हें भी नहीं पता था, वो सिर्फ ये जानते थे कि हमने सावंत कबीले का कोई पढ़ा लिखा बड़ा अफसर मार दिया है। उनको ये आइडिया नहीं था कि उन्होंने उस शख्स को कत्ल किया है जिसके ट्विटर अकाउंट की बायो में सूफी लिखा हुआ है और जिसने हमेशा प्यार, मोहब्बत, पढ़ाई और इन चीज़ों की तरवीज की है। बहरहाल जी, वो जो है फ्रांस की यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे। बहरहाल कहा यह जा रहा है, जो एसएसपी कश्मीर हैं उन्होंने बताया कि जी ये जो कत्ल है ये संदरानी और सावंत कबाइल में तसादम का नतीजा है, जिसमें इस वक्त तक 7 अफराद जो है वो हलाक हो चुके हैं। मसला ये चल रहा था असल में कि सावंत कबीले और संदरानी कबीले में सावंत कबीले की लड़की थी और संदरानी कबीले का लड़का था। इनको बताया यही जाता है कि कुछ साल पहले जो है कारोकारी का इल्ज़ाम लगा के इन दोनों को कत्ल कर दिया था सावंत कबीले ने, यानी डॉक्टर अजमल के कबीले ने। इनका तो उसमें कोई कसूर ही नहीं था और ना इनका कोई लेना देना था उस कत्ल के साथ। लेकिन आपको पता है हमारे यहाँ ये पाकिस्तान में ये भी एक अनफॉर्चुनेट वो है कि जब दुश्मनियाँ होती हैं तो वो फिर ख़ानदानों की और कबीलों की बुनियाद पर होती हैं, और ना ख़त्म होने वाला सिलसिला होता है जहाँ दोनों तरफ से लोगों को कत्ल किया जाता है बगैर किसी वजह के, महज उस कबीले से ताल्लुक़ रखने के उसमें। बहरहाल जी बताते यही हैं कि जी ये कारोकारी वाला मामला था, तसादम हुआ और इसमें 7 लोग अब तक जो है वो एक औरत और अजमल सावंत समेत 7 अफराद तकरीबन इसका निशाना बन चुके हैं। अच्छा, अजमल सावंत के जो बड़े भाई हैं डॉक्टर तारक, वो बताते हैं कि इनके भाई अपनी आबाई ज़मीनें देखने गए और सुबह वापस आ रहे थे तो उन्हें रोक कर हमला किया गया। इनका दावा है कि कोई कबायली या बरादरी तनाज़ा हमारा नहीं था। कच्चे में रहने वाले सावंत और सब्ज़ोई 2 घरानों में कारोकारी का तनाज़ा था। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। जब कोई बेकसूर होता है तो उसको कोई खौफ व ख़तरा नहीं होता। इसलिए डॉक्टर सावंत रात के वक्त जो है वहाँ कच्चे में गए थे। कच्चे का आपको पता है नाम भी बड़ा आता है। बहरहाल जी, ये 12 बजे करीब जो है अपनी ज़मीनें देखने के गए रात को, और दूसरी रोज़ सुबह उनकी आईबीए सक्खर में क्लास थी। आईबीए में पढ़ाते थे, बाहर से छोड़ के आए थे, आईबीए में पढ़ाते थे, अब यहीं पे थे। और बताया जाता है कि जिस इलाके में गए थे वहाँ सावंत और संदरानी लोगों में तनाज़ा था। सब्ज़ोई कम्युनिटी के लोगों ने उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने का कहा, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया और मुखालफिन ने उन्हें अकेला देख कर
ان کے اوپر حملہ کیا۔ بہرحال 2007 سے 2017 تک بتایا یہ جاتا ہے کہ سبزوئی اور ساونت قبیلے کا بھی کوئی تنازع چلتا رہا ہے، اور پڑھے لکھے لوگ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو ساونت قبیلے کے پڑھے لکھے لوگ تھے وہ باقاعدہ طور پہ سکھر منتقل ہو گئے تھے وہ ایریا چھوڑ کے۔ اس کے بعد جی پوسٹ مارٹم وغیرہ ہوا، اور یہ ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں، ایک منظر عام پہ آئی جس میں باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ خوشی کا اظہار کیا گیا جن لوگوں نے یہ کارروائی کی۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ مبینہ طور پہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے یہ سب کچھ کیا۔ اب اس کے بعد جی پولیس نے اس کے اوپر ایکشن لیا، کچھ انہوں نے کچے کے گھر شر جلائے، مکانات مسمار کیے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی یہ دباؤ ڈالنے کے لیے کیا جاتا ہے، ایس ایس پی عرفان سمو کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایسے گھر ہوتے ہیں جن کو مورچے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، اور پولیس کا یہ روایتی حربہ ہے، اس سے جو ہے ملزمان وہ دباؤ میں بھی آتے ہیں جب ان کے گھر گرائے جاتے ہیں، اور اس کے بعد وہ سرنڈر بھی کرتے ہیں۔ بہرحال انفارچونیٹ چیز یہ ہے کہ اب جب تک میں ویڈیو کر رہا ہوں مجھے بتایا گیا کہ نہ اس کی ایف آئی آر ابھی تک درج ہوئی ہے، اور نہ کوئی ملزمان میں سے اب تک گرفتار ہوا ہے۔ اس کے بعد جی اب ڈاکٹر اجمل ساونت کا تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں تھے کون۔ یہ کانکوٹ سے تعلق رکھتے تھے جی، اور ان کی بنیادی تعلیم جو ہے وہ کیڈٹ کالج لاڑکانہ میں ہوئی تھی۔ ادب سے لگاؤ کی وجہ سے وہ وہاں ادبی رسالے اور سیونیئر میگزین کے سب ایڈیٹر رہے۔ اس کے بعد مہران یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی جامشورو سے سافٹ ویئر انجینئرنگ میں بیچلر آف انجینئرنگ کے بعد وہ اسکالرشپ پر فرانس چلے گئے تھے، اسکالرشپ پہ گئے تھے فرانس۔ 2011 میں یونیورسٹی جین مونیٹ سینٹ ایٹن، تھوڑا سا اگر پروننسیشن میں ہو تو مجھے معاف کریے گا، ظاہری بات ہے، فرانس سے کمپیوٹر سائنس ویب انٹیلیجنس میں ماسٹر کیا۔ اس کے بعد پیرس کی ڈیکارٹس یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری بھی حاصل کی۔ ان کی پیشہ ورانہ تحقیقی دلچسپیوں میں وائرلیس میڈیکل سینسر نیٹورکس، وائرلیس باڈی ایریا نیٹورکس، وائرلیس سینسر نیٹورکس میں سیکیورٹی اور وسائل کا انتظام تھا۔ اب آپ خود سوچیں کہ دنیا جو باتیں کر رہی ہے اور جو دنیا جن چیزوں کے اوپر کام کر رہی ہے اس چیز کا ماہر ایک آدمی، اور یہاں میں جہاں بیٹھا ہوں کیپٹل اسلام آباد میں نہیں، لاہور میں نہیں، کراچی میں نہیں، بلکہ سکھر میں بھی نہیں، کندھ کوٹ میں اور ان ایریاز میں وہ شخص اس علم کی ترویج کے لیے، اس روشنی کو پھیلانے کے لیے پاکستان آیا، اور اس کو ایک مطلب جس میں اس کا کوئی قصور بھی نہیں تھا، ایک قصور تھا کہ اس کا تعلق ساونت قبیلے سے تھا، اس کے علاوہ اس کا کوئی اس چیز سے لینا دینا نہیں تھا، اس کو اس کی بھیٹ چڑھایا گیا۔ وہ یونیورسٹی آف ڈیکارٹس پیرس میں ریاضی اور کمپیوٹر سائنس کی فیکلٹی میں بطور اسسٹنٹ پروفیسر کام کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ پیرس کی سرکاری لیبارٹری میں وائرلیس ہیلتھ کیئر سسٹمز اور اپلیکیشنز پر تحقیق سے وابستہ بھی رہے، اور ایک روز یہ سب کچھ چھوڑ کر وطن واپس آئے تھے۔ سکھر میں انہوں نے آئی بی ایم میں ملازمت اختیار کی جہاں وہ کمپیوٹر سائنس فیکلٹی سے وابستہ رہے۔ اجمل ساونت کے جو ہے دوست یہ بتاتے ہیں کہ جب وہ فرانس میں تھے تو انہوں نے دوستوں نے مشورہ دیا تھا کہ وہ وہاں فیملی سمیت مستقل رہائش اختیار کر لیں، لیکن ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے جو علم سیکھا اس کی روشنی وہ اپنے علاقے اور اپنے لوگوں تک پھیلانا چاہتے ہیں۔ بہرحال وہ کہتے ہیں کہ آئی بی اے سکھر کا کانکوٹ میں کیمپس قائم ہونے کی منظوری ہو چکی ہے اور اجمل کا خواب پورا ہونے کے قریب تھا۔ یہ تھا اجمل ساونت جس کو قتل کیا گیا۔ بہرحال حیران کن طور پر انہیں فرینچ زبان پر بھی عبور حاصل تھا۔ دنیا بھر کی بہترین یونیورسٹیوں سے ڈاکٹر اجمل ساونت کو پڑھانے کے لیے آفرز آتی تھی، لیکن اس نے فرانس چھوڑ کر سندھ کے نوجوانوں کے لیے جو ہے ان کو تعلیم یافتہ کرنے کا فیصلہ کیا، اور فرانس کو الوداع کہہ کر جو ہے وہ وطن واپس آیا تھا اور سکھر آئی بی اے میں کام کر رہا تھا۔ بہرحال یہ کوئی عام قتل نہیں ہے جس کو بھلا دیا جائے، یہ معصوم، صوفی منش اور انتہائی قابل پڑھے لکھے نوجوان کا قتل ہے، جس پہ احتجاج میرا خیال سے میرا، آپ کا اور ہم سب کا حق بنتا ہے، اور سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے کہ یہ قتل کم از کم اور اس جیسے اور جتنے بھی قتل ہیں وہ رائے گاں نہ جائیں۔ بہرحال دعا کر سکتے ہیں خدا جو ہے اجمل ساونت کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، اور ان ظالموں کے ساتھ جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو عبرت کا نشان بنائے جنہوں نے پاکستان کا ایک اور اثاثہ، کیونکہ اس سے پہلے بھی بہت کچھ آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں، اللہ معاف کرے، کتنے ڈاکٹرز، کتنے انجینئرز، کتنے عالم، کتنے لوگ جو ہے وہ ان معاملات کی بھیٹ چڑھ چکے ہیں۔ کبھی کوئی دشمنی ہوتی ہے، کبھی کوئی قبائلی دشمنی، کبھی کوئی سیکٹیرین، کبھی کوئی ایتھنک، کبھی پتہ نہیں کیا کچھ، کیا رنگ دے کے جو ہے ایسے لوگوں کو چن چن کر ہمارے ملک میں قتل کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ اپنا رحم کرے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان سب معاملات میں پاکستان کو جو ہے اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیں، اپنے دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔